बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, बहुत से लोग ये जानना चाहते हैं कि दुनिया में जुड़वा बच्चों की पैदाइश के पीछे क्या राज छुपा है। क्या वजह है कि बाज औरतों के यहाँ 2 बच्चों की पैदाइश एक साथ होती है। कुछ लोगों के ख्याल में अगर औरत ताकतवर हो और मजबूत हो तो ऐसी औरतों के यहाँ जुड़वा बच्चों की पैदाइश होती है, जबकि कुछ लोगों का ख्याल ये भी है कि अगर मर्द मजबूत हो और ताकतवर हो तो ऐसे मर्द हजरात के घर जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। लेकिन जब यही सवाल हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु से किया गया तो उन्होंने इस बारे में क्या इरशाद फरमाया, इस वीडियो में तफसील से बयान किया जाएगा। लेकिन आपसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो को मुकम्मल देखें। सूरह आले इमरान की आयत नंबर 47 में अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, अल्लाह जिस चीज को चाहे पैदा करता है, जब वो किसी काम का हुक्म दे देता है तो सिर्फ उसे कहता है कि हो जा और वो काम हो जाता है। ये आयत एक बहुत अहम मफहूम पर मबनी है कि अल्लाह ताला ही हर चीज का खालिक है और उसके हुक्म से हर चीज वजूद में आती है। बच्चे भी इसी तरह अल्लाह ताला के इरादे से पैदा होते हैं। इस आयत से हमें ये समझ में आता है कि हमारे वजूद का मकसद सिर्फ अल्लाह ताला के लिए है और हमें उसके हुक्म का मुत्तले होना चाहिए। मोहतरम नाजरीन, औलाद अल्लाह तबारक व तआला की अजीम नेमत है और अगर किसी जोड़े के यहाँ जुड़वा बच्चे पैदा हों तो उनकी खुशी दुबाला हो जाती है। जहाँ बहुत से शादीशुदा जोड़े जुड़वा बच्चों की ख्वाहिश करते नजर आते हैं, वहीं जुड़वा बच्चों की पैदाइश के हवाले से हमारे मुआशरे में बहुत सी अफवाहें और बेसरोपा बातें गर्दिश करती हुई सुनाई देती हैं। जहां कुछ लोगों के ख्याल में औरत अगर मजबूत हो तब ही जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं, वहीं कुछ ये भी ख्याल करते हैं कि जो लोग बीवी से बार बार हम बिस्तरी करते हैं तब जुड़वा बच्चों की पैदाइश होती है। लेकिन अब आपको हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से बताते हैं कि जुड़वा बच्चे किस घर में पैदा होते हैं। मोहतरम नाजरीन, अरब की जाहिलाना रिवायात के पेश नजर एक शख्स बेटियों से सख्त नफरत किया करता था। बेटियों की पैदाइश को वो जहमत समझता था। जब जब उसके यहाँ बेटी की पैदाइश होती तो उस पर वो अल्लाह की इस रहमत पर अफसोस किया करता। एक मर्तबा अल्लाह तबारक व तआला ने उसे 2 बेटियों से एक साथ नवाजा तो ये देखकर वो शख्स बहुत दुखी हुआ और अफसोस करने लगा। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को जैसे ही उसके बारे में मालूम हुआ तो आपने उस शख्स को अपने पास बुलवाया और उसे फरमाया, ऐ शख्स, याद रखना, अल्लाह तबारक व तआला हर किसी के घर में जुड़वा बच्चे पैदा नहीं फरमाता और अल्लाह तबारक व तआला हर किसी को बेटी जैसी नेमत अता नहीं करता, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला जिस घर से खुश होता है उस घर में जुड़वा बच्चों की पैदाइश करता है। अल्लाह तबारक व तआला जिस शख्स को जन्नत में दाखिल करना चाहता है तो उसके घर में 2 बेटियां एक साथ पैदा फरमाता है। अल्लाह तबारक व तआला जिस शख्स की आकिबत संवारना चाहता है उसके घर में बेटियों की नेमत अता फरमाता है। ऐ शख्स, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सुना है कि जिस इंसान ने अपनी बेटियों की अच्छी तरह से परवरिश की, उनकी शादियां की, तो अल्लाह तबारक व तआला ऐसे इंसान पर जन्नत को वाजिब फरमा देता है। याद रखना कि बच्चे अपने वालिदैन के घर में रहमत बनकर आते हैं। तो ये सब सुनकर वो शख्स अर्ज करने लगा कि ऐ अली, जब एक औरत हामिला होती है तो हमें ये कैसे पता चलेगा कि उसके यहाँ होने वाला बच्चा एक लड़का होगा या लड़की, या फिर जुड़वा बच्चे पैदा होंगे। तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि ऐ शख्स, इस बात को अल्लाह तबारक व तआला ही बेहतर जानता है कि कौन सी औरत के यहाँ पैदा होने वाला बेटा है या बेटी, या फिर दोनों हैं। ऐ शख्स, याद रखना, जब कोई मर्द अपनी औरत के करीब जाए और जब वो औरत के साथ हम बिस्तरी करने लगे तो वो देख ले कि अगर मर्द की मनी औरत की मनी पर गालिब आई तो समझ लेना कि औरत के हमल से लड़का पैदा होगा, और अगर औरत की मनी मर्द पर गालिब आ जाए तो लड़की पैदा होगी, और अगर औरत और मर्द दोनों की मनी आमने सामने हो जाए तो फिर जुड़वा बच्चे पैदा होंगे। ऐ शख्स, अल्लाह तबारक व तआला ने इस पूरी कायनात के अंदर 80,000 मखलूकात को पैदा फरमाया है। उनमें से 20,000 मखलूकात वो हैं जो इस जमीन पर मौजूद हैं, यानी कि खुश्की में रहती हैं, जबकि 60,000 मखलूकात वो हैं जो समंदर यानी पानी के अंदर रहती हैं। और याद रखना कि अल्लाह तबारक व तआला ने हर एक मखलूक में जोड़ा पैदा फरमाया है, यानी कि नर और मादा को पैदा फरमाया है। और ये काम अल्लाह तबारक व तआला ने इसलिए किया है कि तमाम मखलूकात की नस्ल क़यामत तक बाकी रह सके। ऐ शख्स, इन्हीं 80,000 मखलूकात में से एक मखलूक अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी भी बनाई जो जमीन पर रहती है, जो कि हम इंसान हैं।
اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم انسانوں کے اندر بھی نر اور مادہ کو پیدا فرمایا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود قرآن پاک کی سورہ اخلاص میں ارشاد فرمایا ہے، نہ میں کسی کا باپ ہوں اور نہ ہی میری کوئی اولاد ہے، میں اولاد سے بھی پاک ہوں اور ماں باپ سے بھی پاک ہوں، میرا کوئی ہم سر نہیں، میں صرف تنہا اور اکیلا ہوں۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ بات کوئی نہیں جانتا کہ عورت کے پیٹ میں پیدا ہونے والا بچہ لڑکا ہے یا لڑکی، یا پھر دونوں ہے۔ میں جس کو چاہوں بیٹا عطا کرتا ہوں اور جس کو چاہوں بیٹی عطا کرتا ہوں، اور جس کو چاہوں لڑکا اور لڑکی دونوں کو ملا کر دیتا ہوں، اور جس کو چاہوں کچھ بھی عطا نہیں کرتا، یعنی کہ بانجھ بنا دیتا ہوں۔ محترم ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخص کی تربیت فرما ہی رہے تھے کہ اتنے میں ایک اور شخص کھڑا ہوا اور عرض کرنے لگا، یا حضرت علی، میرا بچہ صحت مند نہیں رہتا اور ہر وقت روتا رہتا ہے، تو میں کیا کروں؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، تم اپنی عورت سے کہو کہ وہ اپنے بچے کو اپنی بائیں جانب سلائے اور اس کے ماتھے پر ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر ہر روز دم کر دیا کرے، کیونکہ جب بچہ اپنی ماں کے پیٹ کے اندر ہوتا ہے تب وہ اپنی ماں کے دل کی دھڑکن کو سن کر سکون محسوس کرتا ہے، مگر جب وہ اپنی ماں کے جسم سے جدا ہو جاتا ہے تو اسے وہ آواز سنائی نہیں دیتی، اس لیے وہ بے چین ہو کر بار بار اٹھتا ہے اور خود میں اکیلا پن محسوس کرتا ہے اور وہ روتا رہتا ہے۔ اس لیے اگر عورت بچے کو اپنی بائیں جانب سلائے گی تو وہ ماں کے دل سے قریب رہے گا اور اس کے دل کی دھڑکن کو محسوس کرتا رہے گا اور سکون سے رہے گا۔ محترم ناظرین، آئیے اب جانتے ہیں کہ جدید سائنسی علوم کا جڑواں بچوں کے حوالے سے کیا کہنا ہے، یعنی جڑواں بچوں کی پیدائش کی کیا وجہ ہوتی ہے۔ حال ہی میں جڑواں بچوں پر کیے گئے ایک تازہ سروے میں بتایا گیا ہے کہ جڑواں بچے دو قسم کے ہوتے ہیں۔ پہلی قسم تو ایسے بچوں کی ہے جو ایک جیسے دکھائی دیتے ہیں، یعنی دونوں کی شکل و صورت ایک جیسی دکھائی دیتی ہے۔ وہیں پر دوسری قسم کے جڑواں بچے ایک جیسے نہیں ہوتے اور دونوں کی شکل و شباہت میں کافی فرق ہوتا ہے۔ ایسے بچوں کی شکل آپس میں تو کیا گھر کے کسی بھی فرد سے نہیں ملتی ہے۔ اس سروے میں جڑواں بچے پیدا ہونے کی سب سے بڑی وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ جس عورت کا باڈی ماس انڈیکس بڑھ جاتا ہے اس کے ہاں جڑواں بچے پیدا ہوتے ہیں۔ اس سروے میں بتایا گیا ہے کہ جن عورتوں کا باڈی ماس انڈیکس 30 یا اس سے زیادہ ہو جاتا ہے تو پھر ایسی عورت کے ہاں جڑواں بچوں کی پیدائش ہونے کا امکان کافی حد تک بڑھ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس سروے میں دوسری وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ اگر آپ کے گھر میں یا آپ کے خاندان میں کسی کے ہاں جڑواں بچے پیدا ہوئے ہیں تو پھر آپ کے ہاں بھی جڑواں بچے پیدا ہونے کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ وہیں پر اگر میاں بیوی دونوں میں سے کوئی ایک جڑواں ہے تو پھر بھی ان کے ہاں جڑواں بچوں کی پیدائش کا امکان ہوتا ہے۔ اس سروے میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جن عورتوں کی عمر 35 برس سے زیادہ ہو جاتی ہے اور جو عورتیں دراز قد یعنی لمبی ہوتی ہیں تو ان کے ہاں بھی جڑواں بچے پیدا ہو سکتے ہیں۔ ایسی عورتوں کے ہارمونز کے ذریعے سے ہی انڈے سے انڈے نکلنے لگ جاتے ہیں، اس لیے جس قدر مقدار میں یہ ہارمونز پیدا ہوتے ہیں اسی قدر انڈے بھی زیادہ بنتے ہیں، اور ایسے میں جڑواں بچوں کی پیدائش کا امکان کافی حد تک بڑھ جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہر ایک بے اولاد کو صاحب اولاد کرے، اور جو صاحب اولاد ہیں انہیں اپنے ماں باپ کا فرمانبردار بننے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔